बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल व फेसबुक पे देख रहे हैं। मैं मदाब अहमद। नाजरीन, आज के व्लॉग में हम आपको इस जुल्म की एक दास्तान रकम हुई है एक जज के घर में, उस हवाले से जो वो आपको अपडेट करेंगे। इसके अलावा आज के व्लॉग में हम आपको ऑनलाइन फ्रॉड के हवाले से कुछ अपडेट करेंगे और इससे बचने का कुछ एक तरीक़ाकार जो वो बताएंगे। इसके अलावा जो है वो इमरान रियाज के मतलब जो वो कुछ अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। नाजरीन, ये एक जुल्म की दास्तान है जो कि एक जज के घर में जो वो रकम हुई है। आपने पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया के ऊपर जो है वो एक ख़बर सुनी होगी। आप सबकी नज़र से ये खबर गुजरी होगी कि कैसे एक जज के घर में एक बच्ची जो है वो उसकी मुलाजमा होती है और उस पर जो बदतरीन जो है वो तशद्दुद किया जाता है। तो अब जो है वो मैं आपके सामने वो मौक़िफ़ रख रहा हूँ जो उसकी बच्ची की फैमिली का मौक़िफ़ है कि किस तरह से एक जज की बीवी जो है वो जल्लाद बन गई और बेहद जो है वो नाजरीन इंतहाई शर्मनाक है। इंसान जो है वो जब ये दास्तान जो है वो हमारे सामने आती है और अब पूरी जो डिटेल्स है वो खुल के जो है वो सामने आ गई है, तो बतौर माशरा ये हमारे लिए बहुत ही जो है वो शर्मनाक एक पहलू है जो कि एक जज जिसका काम दरअसल इंसाफ फराहम करना होता है, उसके ही घर में नाजरीन जो है वो एक बच्ची जो कि कम उम्र बच्ची है, 13-14 साल की है। सबसे पहले तो कानूनी तौर पर भी ऐसी बच्ची को मुलाजम के ऊपर रखना एक जज को ज़ेब नहीं देता, और फिर अगर रख भी ली थी तो उसके घर में इतना ज़्यादा जुल्म होता रहा। बच्ची की वालदा जो है वो नाजरीन अब मीडिया से बात करती है, आपने उसकी गुफ्तगू सुनी होगी। आज पिछले दिन जो है वो पिछली जो रात गुजरी है उसमें हामिद मीर के प्रोग्राम में उसकी वालदा जो है वो टीवी के ऊपर आती है और इस बात का एतराफ़ करती है कि बच्ची पर जो बदतरीन तशद्दुद है, और नाज़रीन वो पूरी कहानी खोल के जो वो आगे रखती है और वो कहती है कि जब जज की बीवी ने उसको बुलाया बच्ची की वालदा को और कहा कि अपना ये कूड़ा क्रिकेट, उस बच्ची का कहा कि ये अपना कूड़ा क्रिकेट जो है ये यहाँ से ले जाएं, और क्योंकि बच्ची निकाब में थी उस वक़्त उसको पता नहीं था, और जिस वक़्त वो बच्ची उस घर से निकल रही थी उस वक़्त भी उस जल्लाद औरत ने नाजरीन उसको लात मार के जो वो बाहर निकाला। और फिर जब बच्ची को घर लेके जाते हैं तो बच्ची का रास्ते के अंदर जो वो निकाब उतारते हैं तो देखते हैं कि वो शदीद जो वो नाजरीन जो वो ज़ख्मी थी, और ज़ख्मों की हालत उसकी ये है कि वो अब तक जो वो नाजरीन आज के दिन तक जो वो अस्पताल के अंदर दाखिल है और उसके जो ज़ख्म है उसके अंदर कीड़े पड़ गए हैं, इतना जो बदतरीन तशद्दुद हुआ है। और उस जलाद औरत ने नाजरीन उसके सर के अंदर जो है वो चमचे, कड़छे और जो चाय वाली वो डोरी होती है वो जो है वो उसके सर के ऊपर जो वो मारती रही है। इसके अलावा उसके वालदा ने एक बड़ा ही भयानक किस्म का जो वो इंकशाफ किया है, और वो ये है कि जज की जो बीवी थी वो अपने नाखून जो है वो बच्ची की आंखों के अंदर जो वो मारती रही है। शायद इससे बड़ा कोई जुल्म नहीं हो सकता। इसके अलावा बच्ची के 3 या 2 जो नाखून जो वो हाथों के भी जो निकाले गए हैं और पाँव के भी निकाले गए हैं, और जिस्म का कोई ऐसा हिस्सा नहीं है जो कि तशद्दुद से खाली ना हो। ये बच्ची की वालदा का नाज़रीन कहना है जो कि आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर भी अब पूरी तरह से ये चीज़ आ रही है। नाज़रीन, हज़रत अली ने फरमाया था कि जुल्म का निज़ाम जो है, कुफर का निज़ाम जो है वो चल सकता है लेकिन जुल्म व नाइंसाफ़ी का निज़ाम नहीं। बदकिस्मती से हमारा माशरा पिछले 1 साल से ख़ासकर जो है वो एक अजीब व गरीब राह के ऊपर चल रहा है जहाँ पे इंसाफ लेना जो है वो बहुत मुश्किल हो गया है, और इंसाफ लेते लेते यहाँ गरीब की गुर्बत ही उसका बहुत बड़ा जुर्म बन जाती है। शायद यहाँ पर इस वक्त के जो हालात हैं, डाका मारना, चोरी डकैती करना, कोई बड़ी सी फाशी करना, मतलब बड़े से बड़ा जुर्म करना, शायद उस बंदे को जो प्रोटेक्शन तो मिल जाती है, लेकिन एक गरीब आदमी का जो सबसे बड़ा जुर्म है
وہ اس کی غربت بن گیا ہے، اور ایک غریب آدمی کو موجودہ حالات میں جو وہ انصاف لینا اس کے لیے ناظرین بہت مشکل ہو گیا ہے۔ جیسا کہ پچھلے دنوں آپ نے ایک اور واقعہ دیکھا کہ ایک کلفی فروش جو فیصل مسجد کے سامنے جو ہے وہ ناظرین ایک کلفی فروش ہے، اس کو اٹھا لیا جاتا ہے اور اس کو سزا ملتی ہے 4 مہینے کی، اور 5 لاکھ روپے جو وہ اس پر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، اور جج جو ہے وہ اس کا تیز ترین انصاف جو ہے ناظرین وہ اس کلفی فروش کے خلاف یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ جرمانہ نہیں دے سکتا تو مزید 2 مہینے کی قید میں جو وہ اضافہ کر دیا جائے۔ لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ ہر طرف مایوسی ہے، اس ملک میں ناظرین ایسے لوگ بھی ہیں جو انصاف کے لیے لڑتے ہیں، ایسے وکلا بھی ہیں جو آج بھی ناظرین انصاف کے لیے جو وہ کھڑے ہیں۔ تو ایک وکیل کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ بھرپور طریقے سے یہ کیس لڑتا ہے اور اس کلفی فروش کو جو ہے وہ ناظرین ضمانت پر جو ہے وہ رہا کر لیتا ہے۔ ناظرین یہ جو ظلم کا نظام ہے اس میں کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ہمارا بھی ایک کردار ہوتا ہے۔ دیکھیں ظالم کو اس وقت جو ہے وہ ظلم کرنے کا بھرپور موقع ملتا ہے جب اس کے سامنے آپ گنگے بہرے اور اندھے بن جائیں گے۔ دیکھیں یہ مت سوچیں کہ اس کے گھر میں ہوا تو آپ کے گھر، یہ ایک نہ ایک دن آپ سب کو اپنی لپیٹ میں لے گا۔ آپ کو یاد ہے کہ ایک واقعہ ایک بچی کے ساتھ جو ہے وہ ریپ ہوا تھا، زینب نام کی ایک بچی کے ساتھ ہے، قصور کے اندر شاید یہ واقعہ پیش آیا تھا، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ اس پر بھرپور آواز اٹھی تھی اور وہ مجرم جو ہے وہ اپنے انجام کو پہنچا تھا۔ تو سوشل میڈیا خاص کر اس کی آواز جو ہے وہ ایک بہت بڑی طاقت ہے، لہٰذا سوشل میڈیا کو اتنا آپ ہلکا نہ رہیں، آپ دوسروں کی آواز ضرور بنیں۔ اگر آپ نہیں بنیں گے تو ایک نہ ایک دن میرے آپ کے ہم سب کے محلے گھر تک یہ ظلم جو ہے وہ پہنچے گا۔ جب معاشرہ ظلم کے اوپر چپ رہتا ہے تو ناظرین یہ ظالم کا ساتھ دینے کے مترادف ہے۔ تو قصور میں پھر اس کے بعد بے شمار بچیوں کے ساتھ جو وہ ناظرین ریپس ہوئے ہیں، اور اگر آپ یہ سوچ کے چپ رہیں گے کہ یہ کسی اور کا مسئلہ ہے، کسی اور کے گھر میں ہوا ہے، نہیں، ایسی بات نہیں ہے، یہ ایک دن آپ سب کے گھر میں جو ہے وہ یہ چیز پہنچ سکتی ہے۔ لہٰذا اس ظلم کے خلاف بولنا جو ہے وہ آپ سب کی ذمہ داری ہے۔ سوشل میڈیا ایک بڑا پلیٹ فارم ہے، اس کو اپنی آواز کے لیے ناظرین جو ہے وہ استعمال کیا کرے۔ ناظرین دوسری اور اہم خبر جو وہ آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں، آج کل آن لائن بہت زیادہ فراڈ ہوتے ہیں۔ یہ جو لون اپلیکیشن ہوتی ہیں بر وقت اور اس طرح کی بے شمار مختلف نام جو ہے وہ آپ فیس بک کھولتے ہیں یا سوشل میڈیا کی کوئی بھی چیز کھولتے ہیں تو وہاں پہ ایڈ چل رہا ہوتا ہے۔ جب آپ اس کو کلک کرتے ہیں اور پھر قرض لے لیتے ہیں اور پھر جب اس کی ادائیگی ہوتی ہے تو ناظرین تقریباً ایک بندہ خودکشی بھی کر چکا ہے، اور وہ اس جو صارف کا موبائل ہوتا ہے اس سے پورا ڈیٹا وہ ہیک کر لیتے ہیں اور ان کے پاس چلا جاتا ہے، اور پھر اس کی فیملی تک کو وہ کالیں کرتے ہیں، ستاتے ہیں، اور پورا قرض جب بندہ دے بھی دیتا ہے سود سمیت تب بھی ناظرین وہ رچتے نہیں ہیں، اور زیادہ جو مختلف قسم کی جو ہے وہ مشکل ڈیمانڈ جو ہے وہ ایک صارف سے کرتے ہیں، جو اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج، کیونکہ آج کل کے جو حالات ہیں، ملکی حالات ہیں، بہت کٹھن ہیں، مشکل ہیں، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایزی طریقہ اڈوپٹ کرتے ہوئے وہ لون لیتے ہیں اور پھر وہ اپنے آپ کو وہاں پہ پھنسا لیتے ہیں۔ ناظرین اس چیز سے بچیں، دوسروں کو بھی بچائیں، کیونکہ یہ جو ہے وہ ایک بہت کٹھن طریقہ ہے۔ واپسی جب آپ کرتے ہیں تو تقریباً آپ کی جیب خالی کر کے جو ہے وہ چھوڑتے ہیں۔ تو بہت سی ایپس جو ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ ایف آئی اے کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے، اور کچھ جو ایپس ہیں وہ بلاک بھی ہو چکی ہے ناظرین، سو ان سے بچیں۔ اصل میں آپ نے اگر لون لینا ہی ہوتا ہے تو پھر یہ جو بینک کی ہوتی ہیں جیسے ایچ بی ایل ہے، اسٹینڈرڈ چارٹر وغیرہ کی، ان کی جو ایپس ہیں اس کے تھرو جو ہے وہ آپ لون لیں۔ وہاں ایک جو آپ پروسیجر ہوتا ہے، کیونکہ وہ سارا پروسیجر جو ہے وہ پہلے سے ہی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں، اور یہاں پہ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ شیئر بھی کرتے ہیں لیکن بعد میں آپ کے ساتھ فراڈ کر دیتے ہیں، ان پر جو ہے وہ اعتبار نہیں کر سکتے۔ لہٰذا اگر آپ نے لون لینا ہی ہے اور یہ ایپس کے ذریعے لینا ہے، ایزی طریقہ، کیونکہ لون لینے کا طریقہ کار جو بینک میں ہے وہ بہت مشکل ہوتا ہے، اس میں کاغذات وغیرہ دینا پڑتے ہیں جو کہ عام لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتے ہیں ناظرین۔ لیکن یہ جو ایپس ہوتی ہیں یہ بہت ایزی طریقہ ہوتا ہے، ایک کلک سے آپ کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ سارا
रकम जो है वो ट्रांसफ़र हो जाती है, लेकिन दोबारा देने का जो है तरीका मुश्किल है। इसलिए आप जो बैंक्स ऐप होती हैं, HBL की हो गई, स्टैंडर्ड चार्टर्ड वगैरह की हो गई, तो इसके ज़रिए आप यूज़ करके जो है वो बेशक लें। एक और नाज़रीन आजकल जो है वो बहुत बड़ा फ्रॉड है, वो ये छोटा भाई बड़ा भाई, इनकी शायद दुबई के अंदर जो है वो शॉप है, वहाँ पर तो ये काम कर रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे तो ये चल रही है, वहाँ लोगों को ये गिफ्ट भी देते होंगे, तोहफे भी देते होंगे आईफोन्स के। लेकिन जहाँ पाकिस्तान के अंदर जो है वो इनके नाम पर जो है वो बहुत बड़ा जो है नाज़रीन फ्रॉड हो रहा है, और कितने लोग इस फ्रॉड का जो है वो शिकार होते हैं। जैसे ही लोग फ्रॉड का शिकार होते हैं, एक ऐप बनी होती है फेसबुक के ऊपर, वहाँ एक ऐड आता है और कहा जाता है कि पहले जो 3 लोग जो कमेंट करेंगे उनको जो है वो आईफोन जो है वो गिफ्ट किया जाएगा। और फिर लोग कमेंट करते हैं तो व्हाट्सएप के ज़रिए फिर उनसे रब्ता करते हैं, और सबसे पहले जो है वो एक डब्बा नुमा गिफ्ट जो है वो आपको सेंड करते हैं कि ये देखें जी, आपका आईफोन जो है वो रिसीव हो चुका है, 8 नंबर का डब्बा है, फ़लाँ एयरपोर्ट के ऊपर रखा हुआ है, आप अपना एड्रेस दें, हम आपको वहाँ पर पहुँचाते हैं। तो लिहाजा एड्रेस की जो फ़ी है नाज़रीन, माज़रत ख़्वाह हूँ, मेरे पास जो है वो लाइट जो है वो चली गई है, इसलिए मैं अपना व्लॉग जो है वो पूरा नहीं कर सका। नेक्स्ट व्लॉग में मैं इंशाल्लाह डिटेल से आपको जो है वो इस हवाले से जो है वो आगाह करूँगा। अपना ख्याल रखेगा, अपने इस चैनल का भी नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह मैं आपको ये पूरी जो है वो अपडेट दे दूंगा, इस फ्रॉड के हवाले से भी और इमरान रियाज भाई के मतलब से भी। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। नेक्स्ट व्लॉग में फिर मुलाकात होगी।